वालेकुम, दिस इज़ योर होस्ट मोहम्मद दानियाल फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ BTK स्टोरीज़। मेरी तरफ से और हमारी पूरी टीम की तरफ से आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। अच्छा, आज हमारी जो टॉपिक है जो हम कवर करने जा रहे हैं, ईद के दिन भी काम कर रहे हैं। सबसे पहले तो अप्रिसिएशन बनता है और हमें आप अप्रिशिएट इस तरह कर सकते हैं कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जितनी हमारी न्यू अपडेट्स हैं वीडियोस के हवाले से, बहरिया टाउन के हवाले से, वो आपको टाइमली मिलती रहें। अब आ जाते हैं टॉपिक की तरफ। आज हमारा टॉपिक होगा बहरिया टाउन में 125 गज़ में इस वक्त सबसे सस्ता प्रेसेंट कौन सा है, और उसके अलावा एक छोटा सा टॉपिक और कवर करेंगे कि जो हमारे क्लाइंट्स जिनका बजट कम होता है और वो इंस्टॉलमेंट्स पे, किस्तों पे कोई घर ऐसा ढूंढ रहे होते हैं कि जिसको वो 1.5 से 2 साल में मुकम्मल करें और वहाँ पे रिहाइश इख्तियार कर सकें, वो कौन सा ऑप्शन अवेलेबल है। सबसे पहले आ जाते हैं इस वक्त बहरिया टाउन में सबसे सस्ता प्रेसेंट कौन सा है। तो जी, इस वक्त बहरिया टाउन में ऐसा प्रेसेंट जहाँ पे मिनिमम बजट में आप 125 गज़ का प्लॉट ले सकते हैं, वो प्रेसेंट 61 है, प्रेसेंट 61। प्रेसेंट 61 की अगर मैं बात करूं तो आज की मार्केट का जो रेट है वहाँ पे आपको नॉट रेडी प्लॉट वो आपको मिलेगा तकरीबन 29 से 30 लाख रुपए का, 29 to 30 lakhs। अच्छा, नॉट रेडी मैंने एक वर्ड यूज़ किया है, इन टर्म्स को थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं। रेडी और नॉट रेडी क्या होता है, इसमें क्या डिफरेंस है। अच्छा, रेडी प्लॉट का मतलब ये होता है कि वहाँ पे रोड्स वगैरह डली हुई हैं, उसके अलावा कटिंग प्रॉपर हुई हुई है, और वहाँ पे आप अगर प्लॉट परचेज़ करते हैं, यहाँ आपने प्लॉट परचेज़ किया, ट्रांसफ़र के साथ आपने पोजीशन लिया और आप कंस्ट्रक्शन शुरू करें, घर बनाना वहाँ पे शुरू करें। ये तो सिंपली क्लियर हो गया रेडी प्लॉट। अच्छा, नॉट रेडी का मतलब होता है, नॉट रेडी का मतलब कतअन ये नहीं होता कि वो मैप में नहीं है प्लॉट, या वो ऑफ ग्राउंड है, या अभी उसका कोई अता पता नहीं है, तो ये चीज़ अपने जहन से निकाल दें। नॉट रेडी का मतलब सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि वहाँ पे कारपेट होता है, लेवल हुआ होता है सारा प्लॉट, या वो पूरी जगह मैप में भी मौजूद होती है कि जी इस जगह पे पार्क होना है, इस जगह पे यहाँ इस प्रेसिडेंट की मस्जिद होनी है, लेकिन वहाँ पे रोड नहीं डला हुआ होता, वहाँ पे प्लॉट नंबर्स जो हैं वो मेंशन नहीं किए हुए होते, जो कि फ्यूचर में हो जाते हैं। तो नॉट रेडी और रेडी का ये डिफरेंस होता है। प्रेसेंट 61 के बारे में मैंने बात की कि वहाँ पे नॉट रेडी प्लॉट आपको इस वक्त 29 से 30 लाख रुपए का मिल जाएगा। आज की मार्केट की मैं बात कर रहा हूँ। अच्छा, एक चीज़ और, बहुत से लोग सोचते हैं कि यार पता नहीं रोड कब डलेगा और वहाँ पे पता नहीं डेवलपमेंट कब होगी, ये सारी चीज़ें ऑब्वियसली माइंड में आती हैं। तो एक चीज़ अपने माइंड में रखें कि इन्वेस्टमेंट अगर आप कर रहे हैं, कहीं भी पैसा लगा रहे हैं प्रॉफिट के लिए या रियल एस्टेट सेक्टर में ख़ास तौर पे, तो 2 तरह की आपकी इन्वेस्टमेंट होती है, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए हमेशा आपको सरमाया कैपिटल थोड़ा ज़्यादा चाहिए होता है। अगर आप कहते हैं कि मैं प्रेसेंट 15 में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, अली ब्लॉक के बिल्कुल सामने मौजूद है, गेट से भी करीब है, बिल्कुल आप करें, वहाँ पे पैसे भी थोड़ा जल्दी बढ़ेंगे। ठीक है, अगर मार्केट उठ जाती है, लेट सपोज़ मैं ऑब्जर्वेशंस पे बात कर रहा हूँ, आपने 70 लाख रुपए का, 68 लाख का, 68 लाख रुपए का प्लॉट लिया और आप चाह रहे हैं कि जी मैं महीने 2 महीने में यहाँ से 1-2 लाख रुपए कमा लूँ, लेकिन ये देखें कि वहाँ पे आपको इन्वेस्ट करने के लिए एज़ कम्पेयर टू प्रेसेंट 61 तकरीबन डबल अमाउंट चाहिए, डबल से भी ज़्यादा। वहाँ आप 30 लाख रुपये में, 29 लाख रुपये में प्लॉट ले रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे आप 68 लाख में, 68 लाख में या 70 लाख में प्लॉट ले रहे हैं। मुनाफा यहाँ जल्दी मिल रहा है, लेकिन कैपिटल आपको ज़्यादा चाहिए, ये माइंड में रखिएगा। ये हो गई शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट। अब आ जाते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की तरफ। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हमेशा कम कैपिटल से होती है, आपको अमाउंट कम चाहिए होती है, जाहिर सी बात है, लेकिन वहाँ पे मुनाफा कमाने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ता है। और जो लो कैपिटल इन्वेस्टमेंट होती है आपकी, जो आप सरमायाकारी कम पैसों से करते हैं, वो हमेशा अंडर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के अंदर, या बहरिया टाउन की बात करूं तो वो अंडर डेवलपमेंट प्रेसेंट्स के अंदर होती है। जाहिर सी बात है, अंडरस्टूड है। देखें, जब एक जगह पे रोड डल जाएगा, फैसिलिटीज़ सारी आ जाएंगी, पार्क्स बन जाएंगे, मस्जिद एक्टिव हो जाएगी, स्कूल अगर वहाँ पे बनना है, मैप में है लेट सपोज़, वो वहाँ पे बन रहा है, तामीर शुरू हो गई है, तो आपको वहाँ पे 29 या 30 लाख रुपए में फिर प्लॉट नहीं मिलना। तो जिन लोगों ने आज की मार्केट के रेट में इन्वेस्ट कर लिया था लेट सपोज़ 29-30 लाख रुपए पे, तो आपको क्या लगता है उनका प्लॉट जो है वो शूट करेगा? वो वहाँ पे उस वक्त अगर 35 लाख का हो जाता है तो वो 5 से 6 लाख रुपए मुनाफे में रहेंगे, लेकिन आप फिर 29 से 30 लाख रुपए में चीज़ नहीं ख़रीद सकेंगे क्योंकि मार्केट बढ़ती है। तो ये चीज़ याद रखें
کہ کبھی بھی جب بحریہ ٹاؤن کراچی کی میں بات کر رہا ہوں، ناٹ ریڈی پہ آپ انویسٹ کرنے جائیں، سرمایہ کاری کرنے جائیں، تو یہ چیز مائنڈ میں رکھیں کہ یقیناً اس پہ منافع ہونا ہے، اور یہ چیز ساری چیز پلان میں شامل ہوتی ہے کہ وہاں پہ اوبویسلی روڈ ڈلنا ہے. اگر وہ چیز میپ میں ہے، وہاں پہ آپ کو پوزیشن مل رہا ہے، وہاں پہ آپ کو ٹرانسفر مل رہا ہے، وہ چیز کلیئر ہے بحریہ ٹاؤن کی طرف سے، آپ کے پاس پراپر فائل ہے، تو یقیناً آپ اس پہ منافع کمائیں گے. اب آ جاتے ہیں دوسرے ٹاپک کی طرف. دوسرا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے بحریہ گرینز. اوبویسلی بحریہ گرینز کے بارے میں ہمارے کلائنٹس جو بحریہ ٹاؤن کو دیکھتے ہیں، جانتے ہیں، ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں، بحریہ گرینز کہاں پہ موجود ہے، یہ ساری چیزیں تو بیسک آپ کو معلوم ہوں گی. بحریہ گرینز کی اگر بات کریں تو یہاں پہ آپ اور لو کیپٹل انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. لیٹ سپوز یہاں پہ آپ کے پاس آپشن ہے انسٹالمنٹ کا. جو نیو ڈیل کی اگر ہم بات کریں، نیو ڈیل کی میں بات کروں گا بحریہ گرینز کی، تو اس وقت اس کی بکنگ اماؤنٹ تقریباً 12.5 لاکھ روپے ہے، اور اس کے علاوہ 12.5 لاکھ روپے جو پیچھے بچتے ہیں آپ کے پلس اون میں کلیئر کروں گا آگے چل کے. 12.5 لاکھ روپے بقایا، اور اس کے اوپر جو اون ہے وہ آپ نے دینا ہوتا ہے تقریباً 1 سال کے اندر. اچھا، اس میں آپ کے پاس آپشن ہے، آپ چاہیں تو اس کی 12 انسٹالمنٹ کر لیں، تقریباً 1,10,000 1,05,000 کی، جو آپ کے لیے سوٹیبل ہو، جو آپ کے لیے مناسب ہو. یا آپ چاہیں تو سال کے اینڈ میں اکٹھی دے دیں، آپ اس کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر لیں، 6 ماہی جسے ہم کہتے ہیں، ہاف ایئرلی، کوارٹرلی، ایز یو کین بیئر. اچھا، میں ایک چیز کلیئر کروں گا دانیال، آپ کو انٹرپٹ کیا بڑی معذرت کے ساتھ. اون اماؤنٹ آپ نے ڈاؤن پیمنٹ کے ساتھ دینی ہوتی ہے، یہ اچھا، ہاں، یہ تھوڑا سا صحیح، کلیئر ٹھیک کیا مجھے ٹھیک. سمجھ میں نہیں آئی آپ کی. اچھا، سوری آپ کو انٹرپٹ. نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے ساجد بھائی، آپ سینئر ہیں سر، کر سکتے نہیں ہیں. سر، وہ آپ سے دیکھیں جو ویورز تک بات جائے وہ ایسی جانی چاہیے کہ وہ سمجھنے میں آسانی ہو. کلیئر کر لیتے ہیں کہ آپ نے 12.5 لاکھ بکنگ پلس اون دینا ہے، ایسا ہی ہے؟ بالکل ایسا ہی. اچھا، میں بکنگ کی بات کر رہا ہوں اور اون کی بات کر رہا ہوں، تو اس میں اون ڈیفرنٹ ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ پارک فیس کے سامنے جاتے ہیں، کارنر کے اوپر جاتے ہیں، ویسٹ اوپن کے اوپر جاتے ہیں، تو آبویسلی کسی میں اگر 50,000 اون ہے، لیٹ سپوز نارمل وہاں پہ اون چل رہا ہے، پارک فیس ہوگا تو اس میں 20,000 زیادہ ہو جائیں گے، 10,000 زیادہ ہو جائیں گے. تو میں آپ کا یہ پوائنٹ کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں، ویور سے میں بات کر رہا ہوں کہ اون بیسکلی ریلائی کرتا ہے لوکیشن کے اوپر، بہت ساری چیزوں کے اوپر. تو فکسڈ اون نہیں ہے، لیکن اون لگنے کی وجہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، وہی جو میں نے ابھی کچھ دیر پہلے بات کی کہ جب بحریہ گرینز نیولی لانچ ہوئی تھی، جن لوگوں نے لے لیے پلاٹس وہاں پہ، انہوں نے لے لیے، اب ان کے پاس فائلز ہیں، وہ اس کو ریسیل کر رہے ہیں. تو کوئی 50,000 روپے بھی کما رہا ہے، کوئی لاکھ روپے بھی کما رہا ہے، کوئی 1.5 لاکھ بھی کما رہا ہے، کوئی 70,000 روپے کما رہا ہے. تو یہ انویسٹمنٹ بیسکلی ہوتی اسی طرح ہی ہے. تو آج کا ہمارا جو ٹاپک تھا وہ ہم نے کور کیا ہے پریسٹنٹ 61 اور اس کے علاوہ بحریہ گرینز. اور آپ لوگوں کے لیے ایک اور انفارمیشن اس میں ایڈ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ BTK اسٹوریز کے پلیٹ فارم سے آپ کے لیے بحریہ گرینز میں ہی ہم نیو ڈیلز کے اوپر بنے بنائے گھر کا آپشن بھی لے کر آ رہے ہیں. آنے والی ویڈیوز میں اس ٹاپک کو کور کریں گے، اور اس میں پھر کنسٹرکشن کاسٹ اور ساری چیزیں شامل ہوں گی، لیکن انسٹالمنٹ بیسس پہ، کہ آپ قسطوں کی صورت میں وہاں پہ انویسٹ کر سکتے ہیں. اور بحریہ گرینز کے سائز کی اگر میں بات کروں تو یہ 75 اسکوائر یارڈز، یعنی یہ تقریباً 75 گز کا پلاٹ ہوتا ہے، اور اس کے اوپر بہت ساری ابھی کنسٹرکشن چل رہی ہے، جس میں گراؤنڈ پلس 1 یا 75 اسکوائر یارڈز کے ولاز وغیرہ بھی موجود ہیں. اچھا، بحریہ گرینز کی میں بات کروں تو بحریہ گرینز میں ایک انفارمیشن اور ایڈ کرتے ہیں کہ ہمارے ویورز جو دیکھ رہے ہیں، کلائنٹس ہیں، ان کے لیے ایک سرپرائز، کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ویڈیوز میں بھی اس ٹاپک کو کور کریں گے کہ بحریہ گرینز میں نہ صرف پلاٹس بلکہ انسٹالمنٹ میں آپ کے لیے بحریہ گرین ولاز کا آپشن بھی موجود ہے، جو کہ 75 اسکوائر یارڈز کا ولا ہوگا، اور انسٹالمنٹ کی صورت میں اس کی ادائیگی ہوگی، اور یہ گراؤنڈ پلس 2 پروجیکٹ ہوگا. تو اس حوالے سے آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ کور کریں گے، اور آپ کو اس حوالے سے مزید ڈیٹیلز بھی دیں گے. اپنے ہوسٹ محمد دانیال کو اجازت دیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.